बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का वाकया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वो नबी गुजरे हैं कि जिनसे अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी बड़ी कुर्बानियां ली हैं। नमरूद ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में जलाना चाहा, लेकिन अल्लाह ताला ने सही सलामत उनको आग से बाहर निकाल दिया। और फिर जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने घर वापस आए तो उनके बाप ने कहा कि ऐ इब्राहिम, अगर तुम अपने अल्लाह को नहीं छोड़ोगे तो मेरे घर से बाहर निकल जाओ। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपना घर छोड़ दिया और मिस्र शहर की तरफ चले गए। मिस्र के बादशाह को जब यकीन हो गया कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी है तो उसने अपनी बेटी हजरत हाजरा की शादी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ कर दी। और फिर हजरत इब्राहिम अपनी बीवी हाजरा को लेकर फिलिस्तीन शहर चले गए और वहीं पर रहने लगे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कोई औलाद नहीं थी, इसीलिए दिन रात वो अल्लाह से दुआएं करते कि ऐ अल्लाह, मुझे एक नेक लड़का अता फरमा दे। कई साल गुजर गए लेकिन बेटे की खुशी हासिल ना हुई। वक्त गुजरता गया और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बूढ़े होने लगे, लेकिन फिर भी दिल में एक उम्मीद थी कि अल्लाह मुझे एक बेटा तो जरूर अता फरमाएगा। इसीलिए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम 84 सालों के बाद भी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआएं करते रहते कि ऐ अल्लाह, मैं आज भी आपकी रहमत से मायूस नहीं हूँ। आप मुझे बुढ़ापे का सहारा और एक नेक बेटा अता फरमा दीजिए। आखिर अल्लाह ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई और उन्हें 84 सालों के बाद एक बेटा अता फरमाया। बेटे की पैदाइश पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहुत ज्यादा खुश हुए और अपने बेटे का नाम इस्माइल रखा। दोस्तों, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि एक बेटा जो एक बूढ़े बाप को 84 साल की उम्र गुजरने के बाद बुढ़ापे में दिया गया हो, तो इस बेटे की मोहब्बत उस बूढ़े बाप के अंदर कितनी ज्यादा होगी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हर वक्त अपने बेटे को अपने सीने से लगाए रहते, उसे चूमते और कंधों पर बिठाकर बाजारों में घुमाते, उसके साथ खेलते और मजाक करते। अभी बेटे की पैदाइश का एक हफ्ता भी नहीं गुजरा था कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास आए और कहने लगे कि ऐ अल्लाह के नबी, अल्लाह का हुक्म है कि आप अपनी बीवी बच्चों को खुद से दूर कर दो। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम घबराकर कहने लगे कि ऐ जिब्राइल, मैं अपनी बीवी बच्चों को कहाँ ले जाऊं? हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि ये अल्लाह बताएगा कि आपको अपने बीवी बच्चों को कहाँ भेजना है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो अब बूढ़े हो चुके थे, ये सुनकर बहुत ज्यादा घबरा गए कि क्या अब मुझे अपने इस प्यारे बच्चे से जुदा होना पड़ेगा। ये बच्चा तो ऐसा है कि जिसके लिए मैंने 84 सालों तक दुआएं मांगी। लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी नबी थे, इसीलिए वो तो अल्लाह के हुक्म की खातिर अपनी जान भी कुर्बान कर देते। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ इब्राहिम, कल सुबह में इंसानी शक्ल में एक ऊंट पर सवार होकर आऊंगा। आप अपनी बीवी बच्चों को तैयार रखना और एक ऊंट पर बैठकर मेरे पीछे पीछे चलना। जहां अल्लाह का हुक्म होगा वहां आपको अपने बीवी बच्चों को डालना है। अगले दिन सुबह हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम एक इंसानी शक्ल में ऊंट पर बैठकर आ गए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी अपनी बीवी हाजरा को, बच्चे को ऊंट पर सवार किया और फिर खुद ऊंट पर बैठकर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ऊंट के पीछे चलने लगे। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का ऊंट आगे आगे चलता जा रहा था और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ऊंट पीछे था। फिलिस्तीन से निकलकर शहरों के शहर पार होते जा रहे थे। दिन हफ्तों में बदल गए और चलते चलते कई हफ्ते गुजर गए, यहाँ तक कि 1 महीने के सफर के बाद
हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अपने ऊंट को लेकर अरब में दाखिल हुए। उस वक्त अरब की जमीन पर दूर दूर तक कोई नहीं रहता था, हर तरफ वीरानी ही वीरानी थी। लेकिन हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का ऊंट अभी भी अरब के काले सियाह पहाड़ों में चलता जा रहा था। इंसान तो क्या, यहाँ तो परिंदा भी नजर नहीं आ रहा था। चलते चलते हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम 4 पहाड़ों के बीच पहुंचे। चारों तरफ ऊंचे ऊंचे पहाड़ थे और बीच में एक वादी बनी हुई थी। प्यारे दोस्तों, हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने जिस जगह पर अपना ऊंट रोका तो वो वही जगह थी जहां आज काबा बना हुआ है। लेकिन आज से 5000 साल पहले जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी हाजरा को लेकर इस जगह पर आए थे तो यहाँ दूर दूर तक कोई इंसान नजर ना आता था। हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अपना ऊंट रोकते हुए कहा कि ऐ अल्लाह के नबी इब्राहीम, आप अपनी बीवी बच्चे को इसी जगह उतार दो और फिर यहाँ से वापस चले जाओ। ये सुनकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम घबरा गए। जिस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला जा रहा था तो हजरत इब्राहीम खामोशी से आग में जलने के लिए तैयार थे और फरमाया था कि मेरा अल्लाह मेरे लिए काफी है। लेकिन आज जैसे ही हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ इब्राहीम, अपने बीवी बच्चों को इस वीरान जगह पर छोड़ दो, तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम घबराकर कहने लगे कि ऐ जिब्राईल, ये तुम क्या कह रहे हो? यहाँ तो ना पानी है और ना ही खाना, मेरे बीवी बच्चे यहाँ कैसे जिंदा रहेंगे? हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ अल्लाह के नबी, अल्लाह का यही हुक्म है कि आप इसी जगह पर अपने बीवी बच्चे को छोड़कर फिलिस्तीन वापस चले जाओ। इतना कहकर हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम चले गए और फिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हसरत भरी निगाहों से अपने बीवी बच्चों को देखने लगे। अपने बच्चे इस्माइल को गोद में उठाकर सीने से लगा लिया और आंखों से आंसू बहने लगे। शायद दिल में ख्याल आया होगा कि अब मैं अपने इस बच्चे से जुदा होने वाला हूँ, पता नहीं जिंदगी में फिर इसे देखना नसीब होगा भी या नहीं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जल्दी जल्दी लकड़ियां जमा करके एक झोपड़ी बनाई और फिर अपने बीवी बच्चों को इस छोटे से घर में बिठाकर अपने ऊंट पर सवार हुए और फिलिस्तीन की तरफ चल दिए। शोहर को जाता देख बीबी हाजरा पीछे दौड़ी और रोते हुए पूछने लगी कि आप मुझे इस वीरान इलाके में छोड़कर कहाँ जा रहे हैं? यहाँ तो ना पानी है ना खाना, मैं और मेरा बच्चा हम दोनों यहाँ मर जाएंगे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अभी अपनी बीवी हाजरा को कोई जवाब देते कि तभी हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आकर कहा कि ऐ अल्लाह के नबी इब्राहीम, अल्लाह का हुक्म है कि आप अपनी बीवी हाजरा को कोई जवाब ना दें और खामोशी से फिलिस्तीन की तरफ चले जाएं। दोस्तों, आप उस बूढ़े बाप का दर्द महसूस करके तो देखो कि 84 साल में एक बेटा मिला जो बुढ़ापे का सहारा बनता और आंखों की ठंडक होता, जिसे देखकर दिल को सुकून मिलता। लेकिन आज ये बूढ़ा बाप अपने बच्चे को ऐसे वीरान इलाके में छोड़कर जा रहा है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ऊंट चलता जा रहा था और बीबी हाजरा अपनी गोद में अपने बच्चे इस्माइल को लिए उनके पीछे पीछे दौड़ रही थी और रोती हुई पूछ रही थी कि आप मुझे छोड़कर क्यों जा रहे हैं? मैं आपके बगैर इस वीरान इलाके में कैसे जिंदा रहूंगी? मेरा बच्चा मर जाएगा। आपको तो पता है ना कि ये हमारा प्यारा बच्चा हमें कितनी मन्नतों और दुआओं के बाद मिला है। क्या आप ऐसे ही अपने इस बच्चे को इस वीरान इलाके में छोड़कर चले जाएंगे? हजरत हाजरा रोते हुए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से ये बातें, ये सवाल करती जा रही थी। लेकिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म था कि खामोश रहना, तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खामोश थे। अंदर ही अंदर एक तूफान मचा था और बीवी बच्चे की ये हालत देखकर दिल अंदर से रो रहा था, लेकिन अल्लाह की खातिर जुबान खामोश थी। बीबी हाजरा पीछे पीछे दौड़ रही थी और बार बार कह रही थी कि आप कोई जवाब तो दीजिए, आप इतना खामोश क्यों हैं? हमें बताइए तो सही कि अब हम क्या करेंगे। इसी तरह हजरत हाजरा अपने शोहर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ऊंट के पीछे दौड़ती रही।
اور اپنے شوہر سے بار بار سوال کرتی رہی، لیکن حضرت ابراہیم خاموش تھے۔ آخر ایک جگہ پہنچ کر حضرت حاجرہ جب بہت زیادہ تھک گئی تو اچانک خیال آیا کہ میرے شوہر تو اللہ کے نبی ہے اور وہ اپنی مرضی سے کوئی بھی کام نہیں کرتے، تو کہیں اللہ کا حکم تو نہیں ہے کہ مجھے اور میرے بیٹے اسماعیل کو اس ویران علاقے میں ڈال دیا جائے۔ یہ خیال آتے ہی حضرت حاجرہ نے اپنے شوہر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا کہ کیا اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے کہ مجھے اور میرے بچے کو اس جنگل اور پتھریلے علاقے میں چھوڑ دیا جائے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے زبان سے تو کوئی جواب نہیں دیا، لیکن سر ہلا کر ہاں کہتے ہوئے کہا کہ ہاں اے حاجرہ، یہ اللہ کا حکم ہے۔ حضرت حاجرہ نے جب یہ جواب سنا تو ان کے اندر اچانک ہمت آ گئی اور انہوں نے تیز آواز میں پکار کر اپنے شوہر سے کہا کہ اگر اللہ کا حکم ہے تو آپ چلے جاؤ، میرا اللہ مجھے ہلاک نہیں کرے گا، وہ میری اور میرے بچے کی حفاظت ضرور کرے گا، میں اپنے اللہ کے لیے ساری قربانیاں دینے کو تیار ہوں۔ اتنا کہہ کر حضرت حاجرہ اپنی جگہ پر کھڑی ہو گئی اور اپنے شوہر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیکھتی رہی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اونٹ دھیرے دھیرے حضرت حاجرہ سے دور ہوتا جا رہا تھا۔ اچانک حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اونٹ ایک پہاڑ پر چڑھ کر نیچے اترا تو حضرت حاجرہ کی نگاہوں سے شوہر کا اونٹ غائب ہو گیا اور بی بی حاجرہ اسی جگہ پر بیٹھ کر بہت دیر تک روتی رہی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب مڑ کر دیکھا تو ان کی بیوی حاجرہ اب انہیں نظر نہیں آ رہی تھی، تو دل بے چین ہو اٹھا اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اپنے اونٹ کو اسی پہاڑ کے نیچے روک کر اللہ کے سامنے سجدے میں گر گئے اور روتے ہوئے کہنے لگے، اے اللہ، آپ ہی کے حکم پر میں نے اپنے بیوی بچوں کو اس بنجر اور ویران جگہ پر ڈال دیا ہے۔ اے اللہ، یہاں نہ پانی ہے نہ دانا، مجھے نہیں پتا کہ میرے بیوی بچے یہاں کیسے زندہ رہیں گے، لیکن اے اللہ تو انہیں پالنے والا ہے، ان کی حفاظت فرمانا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام فلسطین واپس چلے گئے اور حضرت حاجرہ اپنے بیٹے اسماعیل کو لے کر دھیرے دھیرے اپنی جھوپڑی کی طرف بڑھنے لگی۔ ہر طرف سناٹا ہی سناٹا تھا۔ حضرت حاجرہ کوئی عام عورت نہیں تھی، بلکہ مصر کے بادشاہ کی بیٹی اور محل کی شہزادی تھی۔ لیکن آج اللہ کی طرف سے ان کے لیے بہت بڑا امتحان تھا۔ وہ اپنے بچے کو لے کر جھوپڑی میں پہنچی۔ رات کا وقت ہو چکا تھا۔ حضرت حاجرہ خاموش اپنے بچے کو گود میں لیے جھوپڑی کے باہر بیٹھی ہوئے تھی۔ ہر طرف سناٹا ہی سناٹا تھا۔ کالے سیاہ پہاڑ چاروں طرف سے گھرے ہوئے تھے۔ دوستو، وہ کیا منظر ہوگا کہ جب بی بی حاجرہ رات کے اندھیرے میں اس ویران جگہ پر اپنے بچے کو گود میں لیے بیٹھی ہوگی۔ آسمان کے ستارے بھی آج بی بی حاجرہ کی بے بسی دیکھ کر رو دیے ہوں گے۔ چاند بھی سوچ رہا ہوگا کہ یہ کون عورت ہے جو اس ویران علاقے میں اکیلی بیٹھی ہے۔ کالے سیاہ پہاڑ بھی بی بی حاجرہ کو دیکھ کر حیران ہوتے بندے کہ یہ کیسی پریشان عورت ہے جو اس ویران علاقے میں اکیلی بیٹھی ہے۔ اس علاقے میں تو چڑیا بھی پرمار میں نہیں آتی، یہاں دور دور تک پانی اور کھانے کا کوئی انتظام نہیں ہے۔ تو یہ بیچاری بے بس عورت کون ہے کہ جو اپنے بچے کو لیے بیٹھی رو رہی ہے؟ دوستو، یہ ہماری ماں بی بی حاجرہ کی کہ جنہوں نے ساری زندگی اللہ کے لیے بہت بڑی بڑی قربانیاں دی تھی۔ ایک عورت کا دل کتنا بڑا ہوتا ہے، وہ تو بیچاری چھوٹی سی مصیبت دیکھ کر پریشان ہو جاتی ہے، لیکن بی بی حاجرہ کو اللہ نے کیا صبر دیا ہوگا کہ وہ اس ویران علاقے میں اکیلی رات کے اندھیرے میں بیٹھی تھی۔ ان کے سامنے تو صرف موت تھی۔ حضرت حاجرہ بیچاری تنہا جان اس وقت بیٹھی آسمان کو دیکھ رہی ہوگی اور سوچ رہی ہوگی کہ یا اللہ، یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی حاجرہ اور اپنے بیٹے اسماعیل کو مکہ کے اس ویران علاقے میں چھوڑ کر فلسطین چلے گئے تو حضرت حاجرہ بہت زیادہ پریشان ہوئی
اب میں اس ویران علاقے میں اپنے دودھ پیتے بچے کے ساتھ اکیلے کیسے رہوں گی؟ یہاں تو دور دور تک کوئی انسان نظر نہیں آتا، ہر طرف سناٹا ہی سناٹا ہے۔ حضرت حاجرہ اکیلی اپنے بچے اسماعیل کو لیے ان پہاڑوں کے بیچ بیٹھی ہوئی تھی۔ رات کا اندھیرا تھا، ہر طرف ایک دہشت سی چھائی ہوئی تھی۔ حضرت حاجرہ آسمان کو دیکھ رہی تھی اور آنکھوں میں آنسو بھرے تھے۔ دل ہی دل میں اللہ سے کہہ رہی ہوگی کہ اے اللہ، میری اور میرے بچے کی حفاظت فرمانا، میں ایک کمزور عورت ہوں، اس ویران علاقے میں میرا کوئی مددگار نہیں ہے۔ حضرت حاجرہ کے پاس ایک دھڑے میں پانی بھرا ہوا رکھا تھا، اسی پانی کو خود پیتی اور اپنے بچے اسماعیل کو بھی پلاتی۔ آخر 3 دنوں کے بعد وہ پانی ختم ہو گیا اور پھر حضرت حاجرہ بہت پریشان ہو گئی کہ اب میرے بچے کو پانی کیسے ملے گا۔ حضرت حاجرہ کو پہلے سے ہی پتا تھا کہ یہاں آس پاس کہیں پانی نہیں ہے، لیکن وہ اپنے بچے اسماعیل کو پیاس سے تڑپتا کیسے دیکھ سکتی تھی؟ اسی لیے ایک امید لے کر اٹھی اور اپنے بچے کو زمین پر لٹا کر سامنے صفا پہاڑ پر چڑھ گئی۔ سوچا کہ اوپر جا کر دیکھوں، شاید کہیں پانی نظر آ جائے، لیکن پانی کہیں نظر نہ آیا۔ پھر بی بی حاجرہ دوڑ کر دوسرے پہاڑ مروا پر چڑھ گئی کہ شاید ادھر سے کچھ پانی نظر آ جائے، لیکن پانی کا کہیں نام و نشان تک نہیں آ رہا تھا۔ دوستو، جب کسی پر مصیبت آتی ہے تو اس کے گھر والوں میں سے کوئی نہ کوئی اس کی مدد کرنے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے، لیکن آج اس مکہ کی سیاہ اور پتھری زمین پر ایک بے بس ماں جو اپنے آنکھوں کے سامنے اپنے بچے کو پانی کے لیے تڑپتا دیکھ رہی تھی، لیکن اس کے لیے کچھ بھی نہیں کر پا رہی تھی۔ حضرت حاجرہ آنکھوں میں آنسو لیے ادھر ادھر دوڑ رہی تھی کہ شاید کہیں پانی کا ایک قطرہ ہی مل جائے تاکہ میں اپنے پیاسے بچے کو موت سے بچا سکوں، لیکن وہاں تو ہر طرف سوکھا ہی پڑ رہا تھا۔ حضرت حاجرہ مصر کے بادشاہ کی بیٹی تھی، اسی لیے وہ تو بچپن سے محلوں میں پلی بڑھی تھی، شہزادیوں کی طرح تھی۔ انہوں نے آج تک اتنی مشکل گھڑی نہیں دیکھی تھی۔ بی بی حاجرہ ایک بار صفا پہاڑ پر دوڑتے ہوئے جاتی کہ شاید کہیں پانی نظر آ جائے، اور پھر دوڑتے ہوئے مروا پہاڑ پر چڑھ جاتی کہ شاید ادھر ہی پانی مل جائے، لیکن ہر بار مایوسی ہی ہاتھ لگتی۔ جب بچے کا خیال آتا تو دوڑتے ہوئے اپنے بچے کو دیکھنے آتی کہ میرا بچہ زندہ ہے یا نہیں۔ پانی ڈھونڈتے ڈھونڈتے صبح سے دوپہر ہو گئی، دھوپ کی تیزی بڑھتی جا رہی تھی۔ سورج نے دوپہر کے وقت مکہ کے پہاڑوں کو جلا جلا کر آگ بنا دیا تھا۔ بی بی حاجرہ پیاس سے پریشان تھی اور ان کا بچہ بھی پانی کے لیے تڑپ رہا تھا۔ تیز دھوپ میں ہیٹ جھوپڑی کے اندر پڑا یہ معصوم بچہ رو رہا تھا، اور وہ بے بس ماں ہر طرف دوڑ دوڑ کر پانی تلاش کر رہی تھی۔ آخر حضرت حاجرہ ہار مان کر صفا پہاڑ پر گر پڑی۔ ان کے اندر اب پانی کو تلاش کرنے کی ہمت نہیں بچی۔ حضرت حاجرہ کو اپنی آنکھوں کے سامنے موت نظر آ رہی تھی۔ دور سے بچے کے رونے کی آواز اس بے بس ماں کے کانوں میں پڑ رہی تھی، لیکن آج وہ اپنے پیاسے بچے کے لیے کچھ بھی نہیں کر پا رہی تھی۔ اپنے بچے کی یہ تڑپ دیکھ کر بی بی حاجرہ کی آنکھوں سے برابر آنسو بہتے جا رہے تھے، اور اللہ کے دربار میں یہ بے بس ماں بار بار فریاد کر رہی تھی کہ اے اللہ، میرے بچے کی حفاظت فرمانا۔ آخر حضرت حاجرہ نے روتے ہوئے اللہ سے کہا کہ اے اللہ، میں اپنے بچے کو اپنی آنکھوں کے سامنے مرتا نہیں دیکھ سکتی، اسی لیے میں اسی پہاڑ پر بڑی بڑی پیاسی مر جاؤں گی اور میرا بچہ اس جھوپڑی میں پیاسا موت کی گود میں چلا جائے گا۔ اے اللہ، ہم بے بس ماں بیٹوں کی مدد فرما۔ آخر مجبور ہو کر حضرت حاجرہ نے ایک پتھر پر سر رکھ دیا اور آنکھیں بند کر کے موت کا انتظار کرنے لگی، لیکن بچے کے رونے کی آواز کانوں میں گونج رہی تھی، اور ایک ماں کیسے اپنے بچے کو تڑپتا ہوا دور چھوڑ سکتی تھی۔ اسی لیے پریشان ہو کر سر اٹھایا اور جھوپڑی کی طرف حسرت بھری نگاہوں سے دیکھا تو حیران رہ گئی۔ بی بی حاجرہ نے دیکھا کہ جھوپڑی کے پاس کوئی انسان کھڑا ہے اور وہاں زمین سے بہت تیز پانی نکل رہا ہے۔ یہ دیکھ حضرت حاجرہ جلدی سے جھوپڑی کے پاس پہنچی تو اچانک وہ انسان غائب ہو گیا،
اور حضرت حاجرہ نے دیکھا کہ ان کے بچے اسماعیل کی ایڑیوں کے پاس سے پانی نکل رہا ہے۔ اللہ نے اپنے نبی حضرت اسماعیل اور بی بی حاجرہ کے لیے مکہ کے پہاڑوں سے پانی نکال دیا۔ حضرت جبرائیل نے آ کر چھوٹے بچے اسماعیل کے دل میں یہ خیال ڈالا کہ تم اپنی ایڑی زمین پر مارو، اور پھر جیسے ہی حضرت اسماعیل نے اپنی ایڑی زمین پر ماری تو نیچے سے پانی نکلنے لگا، اور پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام چلے گئے۔ حضرت حاجرہ نے جب زمین سے پانی نکل کے دیکھا تو سمجھ گئی کہ اب اللہ کی مدد آ پہنچی ہے، میرا اللہ مجھے اور میرے بچے کو ضائع نہیں ہونے دے گا، اور وہ اللہ کے سامنے سجدے میں گر گئی اور روتے ہوئے اس کا شکر ادا کرنے لگی۔ بی بی حاجرہ نے اپنے پیاسے بچے کو پانی پلایا۔ اللہ کے حکم سے جس جگہ سے پانی نکلا تھا تو وہاں سے برابر بہت تیزی سے پانی نکلتا جا رہا تھا، تو حضرت حاجرہ نے کچھ مٹی اور پتھر کو ملا کر اس پانی کے چاروں طرف ایک منڈیر سی بنا دی، اور ان کے اس عمل سے پانی اپنی جگہ رک گیا۔ آج اسی چشمے کو زمزم کا کنواں کہتے ہیں۔ زمزم کے کنویں میں آج تک کبھی بھی پانی ختم نہیں ہوا۔ بی بی حاجرہ اپنے بچے اسماعیل کے ساتھ اسی جھوپڑی میں دن گزارنے لگی۔ وہ زمزم کا پانی پیتی اور آس پاس لگے کھجور اور کچھ پھل وغیرہ کھا کر اسی پر اپنی زندگی بسر کرتی۔ کیونکہ ابھی وہاں پانی آ گیا تھا تو اب کھجور بھی اور پھل بھی وہاں آ رہے تھے۔ کئی مہینے اسی طرح گزر گئے۔ ایک بار ادھر سے 20 لوگوں کا ایک قافلہ گزرا۔ قافلے کا سردار بہت عقل مند آدمی تھا۔ اس میں آسمان پر ایک پرندے کو اڑتا دیکھا تو کہا کہ یہ پرندہ صرف پانی کے آس پاس ہی اڑتا ہے، لیکن ہم جب بھی ان پہاڑوں کے پاس سے گزرے ہیں ہمیں کبھی بھی یہاں پانی نہ ملا۔ پھر بھی میرا علم کہتا ہے کہ اگر یہاں پانی نہ ہوتا تو یہ پرندہ کس جگہ نظر نہ آتا، اسی لیے جاؤ اور اس معاملے کی تحقیق کرو۔ سردار نے اپنے میں سے ایک آدمی کو بھیجا اور کہا کہ جا کر دیکھو کہ آس پاس کہیں پانی نظر آ رہا ہے۔ وہ آدمی تھوڑی دور گیا اور پھر پہاڑ پر چڑھ کر دیکھا تو سامنے ایک پانی کا چشمہ جاری تھا، اور اس کے پاس ایک عورت اپنے بچے کو لیے بیٹھی تھی۔ یہ دیکھ وہ بہت حیران ہوا اور جلدی سے آ کر اپنے سردار کو بتایا کہ اے میرے سردار، آپ کی بات سچ ہے، سامنے ایک پانی کا چشمہ ہے جس سے پانی نکل رہا ہے، اور ایک عورت اپنے بچے کو لیے اس چشمے کے پاس بیٹھی ہوئی ہے۔ یہ سن کر قافلے کا سردار بھی بہت حیران ہوا کہ اس ویران علاقے میں ایک عورت کیسے رہ سکتی ہے۔ وہ جلدی سے اس چشمے کے پاس پہنچا تو دیکھا کہ حضرت حاجرہ اپنے بچے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لیے پانی کے پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ قافلے کے سردار نے پوچھا کہ اے عورت، تم کون ہو؟ تو حضرت حاجرہ نے اپنے بارے میں سب کچھ بتا دیا کہ میں اس وقت کے نبی حضرت ابراہیم کی بیوی ہوں، اور اللہ کے حکم پر انہوں نے مجھے ان پہاڑوں کے بیچ ڈال دیا ہے۔ اللہ نے میرے اور میرے بچے کے لیے زمین سے یہ پانی کا چشمہ جاری کر دیا ہے، اور ہم اسی پر اپنی زندگی بسر کرتے ہیں۔ یہ سن کر قافلے کا سردار بہت حیران ہوا اور اس میں حضرت حاجرہ سے کہا کہ اے نیک عورت، ہم اس پانی کے پاس ہی اپنے گھر بنانا چاہتے ہیں۔ اگر تم اجازت دو تو ہم اپنے بیوی بچوں کے ساتھ یہاں آپ کے گھر کے آس پاس ہی اپنے گھر بنا لیں اور اسی جگہ پر آباد ہو جائے۔ حضرت حاجرہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، تم یہاں پر رہ سکتے ہو اور اس چشمے کا پانی بھی پی سکتے ہو، لیکن ایک بات کا خیال رکھنا کہ یہ چشمہ کسی کی جاگیر نہیں ہے، اسے اللہ نے جاری کیا ہے، اسی لیے اس چشمے پر قبضہ کرنے کی کوشش نہ کرنا۔ قافلے کے سردار نے کہا کہ اے نیک عورت، آپ ہماری طرف سے بالکل بے فکر رہیے، ہم ایسا کچھ بھی نہیں کریں گے، اور جتنا ہو سکے گا ہم آپ کی مدد کریں گے۔ اور پھر ان سارے قافلے والوں نے زمزم کے کنویں کے آس پاس ہی اپنے گھر بنا لیے۔ ادھر فلسطین میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی و بچے کو بہت یاد کرتے اور اللہ سے دعائیں کرتے کہ اے اللہ، مجھے میری بیوی بچے سے ملنے کی اجازت دے۔ اسی طرح 1 سال گزر گیا لیکن بیوی بچے سے ملنے کی اجازت نہ ملی۔ 1 سال بعد اللہ نے مکہ جانے کی اجازت دے دی، لیکن صرف بیوی بچے کو دیکھ کر واپس آنے کو کہا، رکنے کی اجازت نہ ملی۔ اجازت ملنے پر حضرت ابراہیم علیہ السلام بہت خوش ہوئے
और ऊंटनी लेकर मक्का की तरफ चल पड़े। 1 महीने के सफर के बाद मक्का के उस वीरान इलाके में पहुंचे जहां उन्होंने अपनी बीवी बच्चों को छोड़ा था। बीवी ने जैसे ही ऊंटनी पर बैठे अपने शोहर को देखा तो वो बहुत ज्यादा खुश हुई और कहने लगी कि आप जल्दी से घर के अंदर आए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सिर्फ खड़े खड़े मिलने की इजाजत दी गई है, ऊंटनी से उतरने की इजाजत नहीं है। शोहर का ये जवाब सुनकर हजरत हाजरा बहुत परेशान हुई, लेकिन फिर भी खुद को संभाला और दिल ही दिल कहने लगी कि मैं अपने अल्लाह की खातिर हर परेशानी में सब्र करूंगी। उस वक्त हजरत हाजरा की गोद में उनका दूध पीता 1 साल का बच्चा था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी हाजरा से कहा कि मुझे मेरा बच्चा पकड़ा दो, तो हजरत हाजरा ने अपने शोहर को बच्चा पकड़ा दिया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चे इस्माइल को गोद में लिया और हसरत भरी निगाहों से उसे देखने लगे। उस वक्त हजरत इब्राहीम की उम्र 87 साल हो चुकी थी। 40 सालों की दुआओं के बाद ये बच्चा इस बूढ़े बाप को मिला था और मिलते ही उससे जुदाई हो गई। जब इस बूढ़े बाप को मिलने की इजाजत दी गई तो वो भी साल में 1 बार और सिर्फ कुछ ही वक्त के लिए, और फिर हुक्म दिया गया कि ए इब्राहीम आप फिर से अपने शहर फिलिस्तीन वापस लौट जाए और अपने बीवी बच्चों को इसी वीरान इलाके में अल्लाह के सहारे छोड़ जाए। अल्लाह इनकी हिफाजत करेगा। दोस्तों, हजरत इब्राहीम के जाते वक्त उनकी बीबी हाजरा की क्या हालत हुई होगी आप खुद महसूस करके देखें कि साल भर ये मासूम बीवी अपने शोहर का इंतजार करती रही, और जब शोहर आए भी तो वो भी थोड़ी देर के लिए, और ऊंटनी से भी ना उतरे और खड़े खड़े ही मुलाकात करके वापस चले गए। अगर वो ना आते तो शायद सब्र हो जाता, लेकिन आने के बाद फिर से दिल में एक आग जल उठी। शोहर की यादें फिर से ताजा हो गई और आंखों में आंसू भर आए। हजरत हाजरा उस वीरान इलाके में खड़ी अपने शोहर को जागता देख रही थी। वक्त गुजरता गया। हजरत इब्राहीम फिलिस्तीन में और उनकी बीवी हाजरा अपने बच्चे के साथ उस वीरान इलाके में जिंदगी गुजार रही थी। इसी तरह 7 साल गुजर गए और हजरत इस्माइल पूरे 7 साल के हो गए। इन 7 सालों ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को फिर दोबारा मक्का वापस आने की इजाजत ना मिली और वो दिन रात अपनी बीवी बच्चों को बहुत याद करते थे। 7 साल के बाद एक रात हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा कि कोई कहने वाला कह रहा है कि ए इब्राहीम, अपनी सबसे कीमती चीज अल्लाह के लिए कुर्बान कर दो। ये देख, हजरत इब्राहीम उठे और अगली सुबह 100 बकरियां अल्लाह की खातिर कुर्बान कर दी। अगली रात फिर से वही ख्वाब नजर आया कि कोई कह रहा है कि ए इब्राहीम, अपनी सबसे कीमती चीज अल्लाह के लिए कुर्बान कर दो। हजरत इब्राहीम उठे और अगले दिन 100 ऊंट अल्लाह के लिए कुर्बान कर दिए। तीसरी रात फिर से वही ख्वाब नजर आया कि कोई कह रहा है कि ए इब्राहीम, अपनी सबसे कीमती चीज अल्लाह के लिए कुर्बान कर दो। तो हजरत इब्राहीम समझ गए कि ये इशारा मेरे बच्चे इस्माइल की तरफ है, क्योंकि मुझे दुनिया की सारी चीजों में सबसे ज्यादा मोहब्बत अपनी बच्चे इस्माइल से है। इसीलिए शायद अल्लाह चाहता है कि मैं अपने बच्चे इस्माइल को ज़िबह कर दूं। ये ख्वाब देख अगले दिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक तेज धार छुरी ली और फिर अपनी ऊंटनी पर सवार होकर मक्का की तरफ चल दिए। उस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 92 साल हो चुकी थी। दोस्तों, आप थोड़ा सा इस बूढ़े बाप का दर्द महसूस करके देखें कि 40 साल दुआ मांगने के बाद एक बच्चा मिला और फिर उसके साथ रहना भी नसीब ना हुआ। कई सालों की दुआओं के बाद उस बच्चे से मिलने की इजाजत मिली, लेकिन साथ में हुक्म दे दिया गया कि ए इब्राहीम, तुम अपने बच्चे से मिलना तो जरूर, लेकिन साथ में एक छुरी भी लेकर जाना और बच्चे से मिलकर उसे ज़िबह कर देना। ऊंटनी की हर कदम पर हजरत इब्राहीम के दिल में कैसे तीर चल रहे होंगे कि एक तरफ अपने दिल के टुकड़े और प्यारे से बच्चे से मिलने का शौक होगा, तो दूसरी तरफ ये ख्याल भी सता रहा होगा कि मैं तो अपने बच्चे को ज़िबह करने जा रहा हूँ। इधर हजरत इस्माइल हर रोज अपनी अम्मी हाजरा से पूछते होंगे कि अम्मा जान, मेरे अब्बा कौन है, वो कहाँ है और वो मुझसे कब मिलने आएंगे। हजरत हाजरा
अपने प्यारे बच्चे को दिलासा देती होंगी कि बेटा परेशान ना हो, एक दिन तेरे अब्बा जरूर आएंगे और फिर हम सब मिलकर एक साथ खुशियों भरी जिंदगी गुजारेंगे। हजरत इब्राहिम 1 महीने का सफर करके अपनी बीवी हाजरा के पास मक्का पहुंचे। हजरत हाजरा उन्हें देखकर बहुत खुश हुई। हजरत इस्माइल ने भी आज पहली बार अपने अब्बा को देखा था, इसीलिए उनकी भी खुशी का ठिकाना ना रहा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चे इस्माइल को गले से लगाया और फिर बीवी से कहा कि मेरे बच्चे को तैयार कर दो, मैं आज उसे घुमाने ले जाऊंगा। ये सुनकर बीवी भी खुश हुई कि चलो आज पहली बार ही सही मेरा बच्चा अपने अब्बा के साथ घूमने जाएगा। लेकिन उन्हें क्या पता था कि उनके बच्चे इस्माइल के लिए अल्लाह की तरफ से कुछ और फैसला हो चुका है कि जो बच्चा इन दोनों मियाँ बीवी की आंखों का तारा था, आज उसे ज़िबाह करने का हुक्म दे दिया गया है। हजरत हाजरा ने जल्दी जल्दी अपने बच्चे इस्माइल को तैयार किया और फिर हजरत इब्राहिम अपने बच्चे इस्माइल को लेकर मीना वादी की तरफ चल पड़े। हजरत इस्माइल बहुत खुश थे और हंसते खेलते दौड़ते हुए अपने अब्बा के साथ मीना की वादी की तरफ जा रहे थे। हजरत इब्राहिम अपने बच्चे को हंसता खेलता देख कभी तो खुश होते और कभी उनकी आंखों में आंसू भर आते कि मैं तो अपने बच्चे को ज़िबाह करने जा रहा हूँ। फिर अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल करते हुए बेटे की कुर्बानी के लिए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब अपने प्यारे बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को, जिनकी उम्र उस वक्त 7 साल या इससे थोड़ी ज्यादा थी, उनको लेकर चले, शैतान उनकी जान पहचान वाले एक शख्स की सूरत में जाहिर हुआ और पूछने लगा, ऐ इब्राहिम कहाँ का इरादा है? आपने जवाब दिया, एक काम से जा रहा हूँ। उसने पूछा, क्या आप इस्माइल को ज़िबाह करने जा रहे हैं? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या तुमने किसी बाप को देखा है कि वो अपने बेटे को ज़िबाह करे? शैतान बोला, जी हाँ, आपको देख रहा हूँ कि आप इस काम के लिए चले हैं। आप समझते हैं कि अल्लाह पाक ने आपको इस बात का हुक्म दिया है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अगर अल्लाह पाक ने मुझे इस बात का हुक्म दिया है तो फिर मैं इसकी फरमाबरदारी करूंगा। यहाँ से मायूस होकर शैतान हजरत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अम्मी जान हजरत हाजरा रदी अल्लाह ताला अन्हा के पास आया और उनसे पूछा, इब्राहिम आपके बेटे को लेकर कहाँ गए हैं? जवाब दिया, वो अपने काम से गए हैं। हजरत हाजरा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, क्या तुमने किसी बाप को देखा है कि वो अपने बेटे को ज़िबाह करे? शैतान ने कहा कि वो ये समझते हैं कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने उन्हें इस बात का हुक्म दिया है। ये सुनकर हजरत हाजरा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने इरशाद फरमाया, अगर ऐसा है तो उन्होंने अल्लाह पाक की इताअत यानी फरमाबरदारी करके बहुत अच्छा किया। इसके बाद शैतान हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास आया और उन्हें भी इस तरह बहकाने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने भी यही जवाब दिया कि अगर मेरे अब्बू जान अल्लाह पाक के हुक्म पर मुझे ज़िबाह करने के लिए जा रहे हैं तो बहुत अच्छा कर रहे हैं। जब शैतान बाप बेटे को बहकाने में नाकाम हुआ और जमरे के पास आया तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसे 7 कंकरियां मारी। कंकरियां मारने पर शैतान अपने रास्ते से हट गया। यहाँ से नाकाम होकर शैतान दूसरे जमरे पर गया। फरिश्ते ने दोबारा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहा, इसे मारिए। आपने इसे 7 कंकरियां मारी तो उसने रास्ता छोड़ दिया। अब शैतान तीसरे जमरे के पास पहुंचा। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरिश्ते के कहने पर एक बार फिर 7 कंकरियां मारी तो शैतान ने रास्ता छोड़ दिया। शैतान को 3 मकामात पर कंकरियां मारने की याद बाकी रखी गई है और आज भी हाजी उन तीनों जगहों पर कंकरियां मारते हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर कूहे सबीर पर पहुंचे तो उन्हें अल्लाह ताला की हुक्म की खबर दी, जिसका जिक्र कुरान करीम में कुछ यूं अल्फाजों में आया है, ऐ मेरे बेटे मैंने ख्वाब में देखा, मैं तुझे ज़िबा करता हूँ, अब तू देख तेरी क्या राय है। फरमाबरदार बेटे ने यह सुनकर जवाब दिया, तर्जुमा कंजुल ईमान है, ऐ मेरे बाप कीजिए, आपको जिस बात का हुक्म होता है, खुदा ने चाहा तो करीब है कि आप मुझे साबिर यानी सब्र करने वाला पाएंगे। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद मोहतरम से मजीद अर्ज किया कि अब्बू जान, ज़िबाह करने से पहले मुझे रस्सियों से मजबूत बांध दीजिए ताकि मैं हिल ना सकूं, क्योंकि मुझे
डर है कि कहीं मेरे सवाब में कमी ना हो जाए, और मेरे खून के छींटों से अपने कपड़े बचा कर रखिए ताकि उन्हें देखकर मेरी अम्मी जान गमगीन ना हो। छुरी खूब तेज कर लीजिए ताकि मेरे गले पर अच्छी तरह चल जाए, यानी गला फौरन कट जाए, क्योंकि मौत बहुत सख्त होती है। आप मुझे ज़िबह करने के लिए पेशानी के बल लिटाएं, यानी चेहरा जमीन की तरफ हो, ताकि आपकी नजर मेरे चेहरे पर ना पड़े। और जब आप मेरी अम्मी जान के पास जाए तो उन्हें मेरा सलाम पहुंचा दीजिए, और अगर आप मुनासिब समझे तो मेरी कमीज उन्हें दे दीजिए। इससे उनको तसल्ली होगी और सब्र आ जाएगा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे बेटे, तुम अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल करने में मेरे कैसे मददगार साबित हो रहे हो। फिर जिस तरह हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा था उनको उसी तरह बांध दिया। अपनी छुरी तेज की, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को पेशानी के बल लिटा दिया और उनके चेहरे से नजर हटा ली और उनके गले पर छुरी चला दी, लेकिन छुरी ने अपना काम ना किया, यानी गला ना काटा। इस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल हुई और हमने इसे निदा फरमाई, ऐ इब्राहीम, बेशक तूने ख्वाब सच कर दिखाया, हम ऐसा ही सिला देते हैं नेकों को। बेशक ये रोशन जांच थी और हमने एक बड़ा ज़िबहिया उसके फिदिये में देकर बचा लिया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़िबह करने के लिए ज़मीन पर लिटाया तो अल्लाह पाक के हुक्म से हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम बतौर फिदिया जन्नत से एक मेंढा यानी एक डूंबा लिए तशरीफ लाए और दूर से ऊंची आवाज में फरमाया, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने यह आवाज सुनी तो अपना सर आसमान की तरफ उठाया और जान गए अल्लाह अज़्ज़ व जल की तरफ से आने वाली आजमाइश का वक्त गुजर चुका है और बेटे की जगह फिदिये में मेंढा भेजा गया है। लिहाजा खुश होकर फरमाया, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। जब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने ये सुना तो फरमाया, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। इसके बाद से इन तीनों पाक हजरात के इन मुबारक अल्फाज की अदायगी की ये सुन्नत कयामत तक के लिए जारी व सारी हो गई। अगर दोस्तों आज का यह वाक्य आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। अल्लाह हाफिज दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ।